आदाब नमस्कार। पब्लिक इंडिया देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ बुशरा खानम फहाद। ईरान इतिहास रच रहा है। ईरान दुनिया को ये बता रहा है कि जब उनका सुप्रीम लीडर जाता है तो उसे कैसे आखिरी विदाई देते हैं। हर आंख नम है, हर दिल में गम है और एक तरह से एक मलाल भी है और उसके साथ गुस्सा भी है। गुस्सा है कि शहीद आयतुल्लाह अली खामनाई जो हैं उनका बदला अभी लिया जाना है। बदले के अलग अलग फॉर्म होती हैं। बदले का मतलब सिर्फ ये नहीं कि किसी के ऊपर आप बॉम्ब गिराकर एक तरह से बदला लेते हैं। बदले का मतलब यहाँ पर इंसाफ से है। इंसाफ उन तमाम लोगों के लिए जो रेजिस्टेंस जो फोर्सेस हैं, जो अलग अलग महाज पर जिस तरह से जहाँ जुल्म सितम हो रहे हैं, चाहे वो लेबनान हो, गाजा हो, और ईरान पर जिस तरह का जुल्म हुआ और उसके बाद जो शहीद आयतुल्लाह अली खामनाई को शहीद कर दिया गया, उस सब के इंतकाम की बात वो कर रहे हैं। आप देख रहे होंगे कि जब वीडियोस आप देख रहे हैं ईरान की, तो आपको दो तरह के वहां पर फ्लैग्स नजर आ रहे होंगे। एक है ब्लैक और एक है रेड। दोनों का अपना अपना सिग्निफिकेंस है और वो मैं आज के मेहमान से जानूंगी भी कि इसका क्या मतलब है। आपने देखा कि आयतुल्लाह अली खामनाई जो हैं उनके बेटे तीनों वो नजर आए, किस सादे अंदाज में वो नजर आए वो भी लोगों ने देखा, उससे भी लोग मुतासिर हो रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि मानो शहीद आयतुल्लाह अली खामनाई जब जिंदा थे तब वो किस तरह का दुनिया को मैसेज दे रहे थे, किस तरह से वो बता रहे थे कि लीडर को एक कैसा होना चाहिए, और उस दुनिया के जाने के बाद वो शायद और ज्यादा ताकतवर और ज्यादा पावरफुल हो गए हैं। उनका मैसेज उनके रहती जिंदगी तक शायद इतने लोगों तक ना पहुंचा हो जितना उनकी शहादत के बाद लोगों तक पहुंच रहा है। यही वजह है कि पूरी दुनिया भर से लोग इस वक्त तेहरान और ईरान के अलग अलग शहरों में मौजूद हैं। आज आखिरी यात्रा निकाली गई, उनका प्रोसेशन निकाला गया। कई किलोमीटर तक बताया जा रहा है कि 10 या 20 किलोमीटर तक ये प्रोसेशन निकला, जिसमें अलग अलग जगहों पर तेहरान के वो गया, जिसमें लोगों ने शिरकत की, लोगों ने अपने अपने तरीके से अकीदत का इजहार किया। कल कुम जाएगा जनाजा, जहां पर लोग आखिरी सलाम पेश करेंगे। फिर उसके बाद इस जनाजे को जाना है नजफ और करबला और फिर मशहद में तदफीन होगी, यानी कि उनको दफन किया जाएगा। इस सब के क्या मायने हैं, इसको किस तरह से देखा जाए, दुनिया इसको किस तरह से ले रही है, जो लोग वहां पर हैं वो किस तरह से इसको ले रहे हैं, और दुनिया इसके बाद कितनी बदल गई है, इस सब के बारे में आज हम बात करेंगे। मेरे साथ कुम ईरान से जुड़ गए हैं नजर साहब। नजर साहब को अक्सर आपने मेरे कई प्रोग्राम्स में आपने देखा है और वो विटनेस हैं, आई विटनेस हैं कि वहां पर क्या हो रहा है, उन्होंने खुद क्या महसूस किया है, वहां जो लोग हैं वो क्या महसूस कर रहे हैं। ये एक तरह से एक तारीखी मंजर है जिसे लोग वो लकी लोग हैं जो वहां रहकर उसको अपनी आंखों में, जहन में दर्ज कर पा रहे हैं। नजर साहब, बहुत बहुत स्वागत, इस्तकबाल आपका पब्लिक इंडिया पर। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपको और आपके तमाम दर्शकों को आदाब अर्ज करते हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है जैसा कि आपने फरमाया कि ये एक तारीखी वक्त है, एक तारीखी लम्हा है इंसानियत के लिए कि इतने बड़े पैमाने पर एक लीडर के लिए, एक रहबर के लिए जिस तरह से आवाम जो है निकल के आ रही है, और ये एक खास चीज है जो हो रही है। और इस पूरे प्रोसेस में जो चल रहा है अभी, जिसके बीच में, जिसके दरमियान में अभी है, आज इसका तीसरा दिन है और 3 दिन अभी और बचे हुए हैं। ये एक ऐसी हिस्टोरिकल चीज है कि जिसने बहुत सारी चीजों को बदल के रख दिया है। सबसे पहले मैं जिस चीज को हाईलाइट करना चाहूंगा कि देखें, वेस्टर्न मीडिया, वेस्टर्न नैरेटिव, अमेरिका, इजराइल, यूरोप ये कहता था कि ईरान के अंदर जनता जो है वो अपने निजाम को, अपने सुप्रीम लीडर को, अपने रहबर को पसंद नहीं करती, तख्ता पलट करना चाहती है, मुखालफत करती है, और अवाम और लीडरशिप के दरमियान एक डिस्कनेक्ट है, यहाँ पे जो है बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। इस पूरे नैरेटिव को जो है इस 3 दिनों ने जो है वो पूरी तरह से खत्म करके रख दिया है, तोड़ के रख दिया है। नॉर्मली जंग के बाद जो एक चीज बदली है वो ये कि दुनिया जो ईरान को जिस तरह से देखती थी, जिस तरह से समझती थी, वो पूरा नजरिया दुनिया का चेंज हो गया है। दुनिया ने धीरे धीरे ईरान की हकीकत को जाना है और समझा है, और इसी तरीके से क्योंकि पूरी दुनिया की तवज्जो इस वक्त ईरान की तरफ है, और दुनिया देख रही है कि किस तरीके से 20 से 25 मिलियन की तादाद में लोग जो है वो सड़कों पे हैं, और पूरी जोश और खरोश के साथ, गम भी है जैसा कि आपने कहा, आंखों में गम भी है, लेकिन एक जोश भी है, एक जज्बा भी है कि हम ज्यादा से ज्यादा अच्छे अंदाज से, यादगार अंदाज से अपने रहबर को जो है विदा कर सके, अलविदा कह सके। एक नारा मैंने देखा कल मैं जब तेहरान में था, तो एक नौहा पढ़ा जा रहा था, एक यहाँ पे जो नौहा खान है वो नौहा पढ़ रहे, तो उन्होंने एक बात कही और लोगों की आंखों से बेतहाशा अश्क जारी हो गई। कहा कि ऐ लोगों, अपने रहबर को विदा कर लो, अब ये पलट के तेहरान वापस नहीं आएंगे,
क्योंकि इनकी तदफीन मशहद में होने वाली है। तो ये जब जुमला उन्होंने कहा कि अब ये तेहरान वापस नहीं आएंगे, तो एक अजीब फिजा वहां पे पूरे मुसल्ला के अंदर एक मसलन बहुत ज्यादा गम और रोने की आवाजें, आंखों से आंसू निकल आए। तो ये जो कनेक्ट है पब्लिक का सुप्रीम लीडर के साथ, रहबर के साथ, ये मुझे लगता है कि एक ऐसी चीज है कि दुनिया में शायद कहीं भी ना पाया जाए। एक ऐसे शख्स को कि जिसको कई सालों से, कई दशकों से कहा जा रहा था कि वो एक डिक्टेटर है, वो एक क्रूर शासक है, अपनी जनता को जो है वो आयरन फिस्ट के साथ दबा के रखता है। इस पूरे मंजर ने जो दुनिया के अंदर तस्वीरें जा रही हैं, आज दुनिया वीडियोस, फोटोज के जरिए से देख रही है। बच्चे, बूढ़े, जवान, विकलांग लोग, परेशान है लोग, लेकिन चल रहे हैं। इतने 40 से 45 डिग्री टेम्परेचर में आ रहे हैं और कई कई किलोमीटर पैदल चलना पड़ रहा है क्योंकि इतनी भीड़ है। कल जब नमाज खत्म हुई तो लोगों को बाहर निकल के मेट्रो जाने में 3 से 4 घंटे लगे, जबकि मेट्रो का जो रास्ता था वो 1 से सिर्फ 1.5 किलोमीटर था। इतनी ज्यादा भीड़ थी, बहुत ज्यादा बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत करी। उसके साथ साथ ये भी एक बहुत ही यादगारी ऐतिहासिक पल है कि इस पूरे 6 दिनों के पैगाम में ईरान ने बहुत बड़े बड़े पैगाम दुनिया को दिए हैं। सबसे पहले जो एक पैगाम जिसको मैं हाईलाइट करना चाहूंगा, ईरान ने इस पूरे प्रोग्राम में वेस्टर्न कंट्रीज को पूरी तरह से इग्नोर किया। यूरोप की किसी भी कंट्री को जो है इन्होंने इनवाइट नहीं किया। ये एक बहुत बड़ा पैगाम था। ये जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की बात हम लोग करते रहे हैं कि ये दुनिया के अंदर एक नया वर्ल्ड ऑर्डर आ रहा है जहां पे वेस्टर्न हेजिमनी, वेस्टर्न इंपीरियलिज्म, वेस्टर्न सुप्रीमेसी को बिल्कुल नाबूद कर दिया गया है। अब हमें जरूरत नहीं है कि हम अपने प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए, खुद को बड़ा दिखाने के लिए हम वेस्ट और यूरोप की कंट्रीज को बुलाए। इन्होंने 100 से ज्यादा कंट्रीज को इनविटेशन भेजा, लेकिन एक भी यूरोप की कंट्री को नहीं भेजा। और जिस तादाद में डेलीगेशंस शामिल हुए हैं उससे ये समझ में आता है कि ग्लोबल लेवल पे ईरान जो है वो आइसोलेट नहीं हुआ है। जो पूरी कोशिश थी, जिस तरह से अमेरिकन मार्को रूबियो जो है वो कोशिश कर रहे थे, प्रेशर बना रहे थे, धमका रहे थे कि ईरान के यहाँ फ्यूनरल में शिरकत ना करी जाए, लेकिन वो भी खत्म हो गया। उसके बाद जो इन्होंने पुरानिक डिप्लोमेसी का नया बाब खोला है दुनिया के सामने। देखिए आज दुनिया में जिस तरह से इस्लामोफोबिया फैला हुआ है, इस्लाम के खिलाफ, कुरान के खिलाफ जिस तरह से प्रोपोगेंडा किया जाता है, ईरान ने यहाँ पे भी आके एक नया महाज खोला और एक एक कुरान की आयत से पूरा पूरा पैगाम डिप्लोमेसी का मुख्तलिफ ममालिक को दे दिया है। आज ये चर्चा का विषय दुनिया में बना हुआ है कि कतर के लिए एक मुख्तलिफ आयत, टर्की के लिए मुख्तलिफ आयत, हिजबुल्लाह के लिए अलग आयत, उसी हिजबुल्लाह जिस मुल्क का है लेबनान के लिए अलग आयत, हमास के लिए खास आयत, सऊदी अरब के लिए खास आयत। और हर आयत में एक पैगाम पूरी दुनिया को ये मुतवज्जे करा दिया कि जिस कुरान के लिए दुनिया भर में प्रोपोगेंडा किया गया कि इस कुरान के जरिए से नेगेटिव बातें फैलाई गई, ईरान ने इस फ्यूनरल के प्रोग्राम के जरिए से पूरी दुनिया को ये पैगाम दिया कि कुरान के अंदर वो मारिफ हैं, वो तालीमात हैं कि एक आयत के जरिए से पूरे मुल्क को ये पैगाम दिया जा सकता है, डिप्लोमेसी का नया दरवाजा खोला जा सकता है। तो ये फ्यूनरल इस उन्वान से बहुत इंपॉर्टेंट है। खासतौर से सवाल ये होता है कि 6 दिनों का ये जो प्रोग्राम है, इसकी क्या वजह है? क्या इसकी कोई रिलीजियस या कोई ऐसा ईरानी इसमें कल्चर है? तो ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। ये जो 6 दिनों का प्रोग्राम है, इसकी अहम जो वजह है वो ये कि एक वक्त में अगर एक ही दिन प्रोग्राम होता है, ये मसलन पूरे तदफीन का, तशिये का, फ्यूनरल का, तो शायद बहुत ज्यादा अनहोनी घटनाएं हो जाती, बहुत ज्यादा मिसहैपनिंग्स हो जाती, क्योंकि एक बड़ी तादाद में 25 मिलियन 30 मिलियन लोगों का एक साथ एक जगह जमा होना ये शायद कंट्रोल से बाहर हो जाता। इसलिए यहाँ की अथॉरिटीज ने इसको डिस्ट्रीब्यूट किया है। पहले 3 दिन तेहरान के अंदर, फिर 1 दिन कुम के अंदर और फिर इराक के अंदर। देखिए हर जैसे जैसे बात निकल रही इराक के अंदर ईरान के सर्वोच्च नेता का, सुप्रीम लीडर का शव जाना, ये खुद एक हिस्टोरिक मूवमेंट है। आप जानती हैं कि ईरान और इराक के दरमियान 8 साल तक जंग रही है और ऐसी जंग की जिसमें दोनों तरफ से लाखों लोगों की जानें गई हैं। ईरान के अंदर तकरीबन 4 से 4.5 लाख का फिगर है कि जो लोग शहीद हुए थे, और इराक में एक बड़ी तादाद में लोग मारे गए थे। 2 मुल्क की जिनके दरमियान 8 साल जंग चली, आज 30-35 साल के बाद ये हालत है कि इराक के अंदर से 160 एमपी जो है वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो है लेटर लिखते हैं ईरान को, फिर आवामी तौर पे मुतालबा किया जाता है, बहुत मांग उठती है कि ईरान के सुप्रीम लीडर को हमारे यहाँ लाया जाए। तो ये जो नया रिलेशन है, ये जो पूरा चेंज हुआ है ईरान इराक रिलेशन का, और ये एक बहुत बड़ा चेंज है इस वेस्ट एशिया के अंदर। तो वहां पे 2 दिन करबला, नजफ और शायद बगदाद के अंदर भी जो है फ्यूनरल का प्रोग्राम होगा और फिर मशहद में एक जनाजा जाएगा। तो ये डिस्ट्रीब्यूट किया है अथॉरिटीज ने ताकि एक ही पॉइंट पे, एक ही जगह
جگہ جو ہے پریشر نہ پڑے. اور اتنی گرمی میں یہ پروگرام ہو رہا ہے, اس کے لیے انتظامات بھی جو ہیں واقعی اس کو تعریف کرنے کی ضرورت ہے. ہر جگہ پانی کا, کھانے کا, سائے کا انتظام, اور راستے کو اس طرح سے مینج کیا تھا. جب میں 2 دن سے میں اس میں تھا, مسلح میں, تہران میں تھا, میں نے دیکھا کہ کس طرح سے مینج کیا ہے. انٹری ایک طرف سے خاص اور ایگزٹ دوسری طرف سے, کہیں پہ بھی کوئی یہ نہیں ہوا کہ کسی طرح کی بھگدڑ ہو, کہیں پہ کوئی نقصان ہو جان و مال کا. آج بھی میں نے یہاں نیوز دیکھی تھی, انہوں نے اناؤنس کیا کہ ایک شخص بھی جو ہے اس کو کوئی بھی ہتاہت یا کسی کے بھی مرنے کی خبر نہیں ہے. تو یہ بہت ہی سکسیسفلی انہوں نے آرگنائز کیا, اور یہ اسی وجہ سے ہے کہ کافی پلاننگ کے ساتھ کافی بہترین طریقے سے ہوا ہے. اور اس کو یاد رکھا جائے گا تاریخ میں, شاید بگیسٹ فیونرل, دنیا کا سب سے بڑا یہ جو ہے تشییع جنازہ کا پروگرام تھا, شب یاترا تھی, کہ جس میں ایران کی عوام نے غصہ بھی ظاہر کیا, ریونج کی بات بھی کری. آپ نے دیکھا کس طرح سے کل ٹرمپ, کل نیتن یاہو, ریونج کی بات ہو رہی ہے, انتقام کی بات ہو رہی ہے. حرف ماں یہ کلام انتقام انتقام, یعنی ہماری صرف ایک بات ہے, وہ ہے انتقام. انتقام لینا ہے, اور انتقام سے مراد صرف یہ نہیں ہے. کیا نظر صاحب, وہ جو آپ انتقام, جیسے میں نے بھی کہا کہ انتقام کے الگ الگ معنی, یعنی کہ انتقام انصاف کی جی وہ بات جو کریں, لیکن کیا جو یہ بلیک جو ہم فلیگز دیکھ رہے تھے اور ریڈ, کیا ریڈ کا سگنیفیکینس کربلا سے تو ہے ہی, لیکن امام حسین سے تو ہے ہی, لیکن کیا وہ ایک انتقام کی بھی بات کرتا ہے؟ جب کسی کو ریڈ فلیگ اگر کسی کے جنازے پر اگر لگایا جائے یا پھر اگر ہاتھوں میں لیا جائے, تو یہ بلیک غم اور کیا ریڈ غصے کا اظہار ہے؟ جی, یہ بالکل ایسے ہی ہے. بلیک جو ہے جیسے کہ محرم, کیونکہ ایران کی جو آئیڈیالوجی ہے, ایران کی سوسائٹی کے اندر محرم, کربلا, امام حسین, یہ پوری طرح سے اسی پہ بیس ہے, یہ سوسائٹی شیعہ آئیڈیالوجی کے بیس پہ. اور اس میں کالے کا جو ہے وہ جو ہے ریفلیکشن ہوتا ہے غم کا, اور ریڈ کا جو ریفلیکشن ہے وہ یہی کہ ابھی انتقام باقی ہے. جس طرح سے امام حسین کا انتقام ابھی باقی ہے, اسی طریقے سے اسی کو کنٹینویشن میں یہ بات یہاں پہ ہو رہی ہے کہ اسی طرح سے ابھی آیت اللہ خامنئی کا بھی انتقام باقی ہے. دیکھیے, اب اگر یہ سمجھنا چاہے کہ آیت اللہ خامنئی کا انتقام کیسے لیا جائے گا, تو ہمیں سمجھنا ہوگا کہ امام حسین کے انتقام کی بات کیسے کہی جائے. لیکن امام حسین کے جو قاتل تھے, یزید ہو یا اس کی پوری جو ٹیم ہے, ابن زیاد, یہ سب لوگ, یہ سب تو مارے جا چکے ہیں, یہ تو زندہ نہیں ہے. تو امام حسین کا انتقام جب صحیح معنوں میں یہ ہے کہ پوری دنیا سے جب ظلم ختم ہو جائے گا, پوری دنیا کے اندر جب عدل و انصاف کا نظام آ جائے گا, تو یہ حقیقی معنوں میں امام حسین کا انتقام ہوگا. اسی طریقے سے جب کہتے ہیں کہ آیت اللہ خامنئی کا انتقام باقی ہے, تو کسی ایک سرفرے انسان کا قتل نہیں ہے, کسی ایک ظالم انسان کا قتل نہیں ہے جس نے ہزاروں کی تعداد میں بچوں کو قتل کیا ہے. جس طرح سے یونائٹڈ نیشن کے اندر ابھی رپورٹ آئی ہے کہ 2 مہینے سے لے کے 13 سال تک کے 20,000 بچوں کو ڈیلیبریٹلی نشانہ بنا کے مارا گیا ہے. کسی کے سر میں گولی ماری گئی, کسی کے سینے میں گولی ماری گئی. تو ان کے قاتل کو قتل کرنا ہی صرف انتقام نہیں ہے, یہ اس انتقام کا ایک حصہ ہو سکتا ہے کہ بدلے کے لیے ان لوگ کو مارا جائے. لیکن اصل جو انتقام ہے وہ یہ کہ اس ظلم کے نظام کو پوری طرح سے ختم کیا جائے, جس کی شروعات ویسٹ ایشیا سے ہو. امریکن ہیجمنی, امریکن امپریلزم اور اس کے سائے میں پل رہا یہ جو اسرائیل کا اپارٹھائڈ کا سسٹم ہے, اس کو ختم کیا جائے, تاکہ صحیح معنوں میں اس پورے خطے کے اندر شانتی آ سکے. اور فلسطین, وہ فلسطین کی جو 70-80 سال سے ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے, چاہے وہ غزہ ہو, چاہے وہ ویسٹ بینک ہو, چاہے وہ لاکھوں کی تعداد میں فلسطینی ہو, کہ جو ریفیوجی کی زندگی گزار رہے ہیں 3-4 نسلوں سے, ان کو انصاف دلانا, ان کے اوپر ان کا حق دلانا. اور ساتھ ہی ساتھ لبنان کے اندر جو اس وقت جو آپ نے دیکھا کہ ایک بڑے حصے میں آکوپیشن کر کے اسرائیل بیٹھا ہوا ہے, اسی طرح سے سیریا کے اندر جو قبضہ کیا ہوا ہے, تو اس پورے خطے کے اندر ویسٹرن امپیریلزم اور اس کا جو پالا ہوا کتا ہے, میں کہوں گا اسرائیل, اس کو ختم کرنا اور صحیح معنوں میں عدل و انصاف کا نفاذ کرنا, نظام بنانا اس خطے میں اور اس کے بعد پوری دنیا میں, یہ صحیح معنوں میں انتقام ہوگا آیت اللہ خامنئی کی شہادت کا. جی بالکل. تو اور انتقام کا مطلب بھی الگ الگ ہوتا ہے. انتقام کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ کسی ایک شخص کے اوپر آپ اس کا قتل کر دیں اور یا پھر اس کو بوم گرا دیں اور آپ سوچیں کہ انتقام ہو گیا. انتقام تو ہے کہ انصاف کو قائم کرنا اور تمام ہر فرنٹ پر اس انصاف کو قائم کرنا. سوال میرا یہ ہے کہ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہے نظر صاحب کہ ایک ایسا ملک جو ابھی جنگ ختم ہوئی ہے, نہیں ہوئی ہے, دونوں طریقے سے کہا جاتا ہے, لیکن ایک جنگ وہ جیتا ہے. اور ابھی بھی کبھی بھی یہ کہا جا سکتا ہے جس طرح کا امریکہ اور اسرائیل جس طرح کے ملک ہے کہ وہ کبھی بھی دوبارہ بھی جنگ چھیڑ سکتے ہیں, اور ایران اس کے لیے تیار بھی ہے. ایسے موقع پر اس نے طے کیا کہ وہ اپنے رہبر کو آخری وداعی دیں گے, اور وداعی بھی ایسی دی جائے گی جس کو پوری دنیا یاد رکھے گی, جو تاریخ لکھے گا. آخر یہ پورا کا پوری جو تیاری ہے جس بہترین انداز میں کی گئی ہے,
یہ اس میں بھی کیا ایک دنیا کو ایک میسج ہے, کیونکہ میں دیکھ رہی تھی کہ 70 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ایک دن میں میٹرو سے انہوں نے ٹریول کیا ہے, 24 گھنٹے میٹرو چلی ہیں, پانی کی سبیلیں لگائی گئی ہیں, کھانے لگائے گئے ہیں, لوگوں نے اپنے گھر کھول دیے ہیں. لوگ پوچھ رہے ہیں کہ آپ ایران سے ہیں یا باہر سے ہیں, باہر سے ہیں تو آئیے آپ ہمارے گھر آئیے. امام باڑے جو ہیں وہ کھول دیے گئے ہیں, مسجدیں جو ہیں وہ کھول دی گئی ہیں, تاکہ لوگ جو باہر سے آئے ہوئے انہیں کسی طرح کی کوئی پریشانی نہ ہو. لوگوں کے لیے ہو سکتا ہے کہ ایک موقع ہوتا ہے کہ بھئی بڑا پیسے کمانے کا اور اس کا, لیکن ایران کی عوام بھی جو دریا دلی دکھا رہی ہے اس کا بھی کیا ایک میسج ہے کہ دیکھیے کہ آپ اصلی ایران ہے کیا. ایک تو وہ جس نے جنگ جیتی, اور اب آپ آئیے, ویلکم ٹو ایران اینڈ سی ہاؤ وی سے گڈ بائی ٹو آور بیلوڈ لیڈر, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کیسے یہ آخری سلام پیش کرتے ہیں, یہ بھی آپ ایک مثال دیکھیے. جی بالکل ایسے ہی ہے, یہ بات بالکل ہے کہ ایران نے نہ صرف ملٹری کے پوائنٹ آف ویو سے یہ جنگ کو جیتی ہے, بلکہ مختلف زاویوں سے مختلف اینگلز کو اس جنگ میں ایران نے جو ہے امریکہ اور اسرائیل کو مات دی ہے. اور اپنے اوپر جو الزامات لگتے تھے کہ ایران کے اندر ملا رجیم ہے, ایران کے اندر آزادی نہیں ہے, ایران کے اندر عورتوں کو دبا کے رکھا جاتا ہے, یہ ساری باتیں اس جنگ کے بعد, اور اس کے بعد نہ صرف جنگ بلکہ اس کے بعد جتنی بھی چیزیں ہوئی ہیں, چاہے وہ ڈپلومیسی کے میدان میں ہو, چاہے وہ کلچرل لیول پہ ہو, چاہے وہ اس فیونرل کے ذریعے سے ہو, ایران نے اور ایران کی عوام نے خاص طور سے یہ دکھا دیا ہے کہ ہم وہ نہیں ہیں کہ جو آپ کو ویسٹرن میڈیا دکھاتا ہے, جو ویسٹرن نیریٹو سیٹ کرتا ہے. ہم وہ ہیں کہ جو اسلام کی تعلیمات کے تحت ہم چلتے ہیں. اور یہ پوری کوشش کی ہے ایرانیوں نے اس وقت, خاص طور سے انہوں نے جو اپنے گھروں کو کھولا ہے, اور جس طرح سے وہ پانی, کھانا, ساری چیزیں دے رہے ہیں, کیونکہ خود تہران کے باہر سے بہت سارے ایرانی اس وقت, کل اور آج بھی جو 3 دن ہے تہران کے اندر, جو تہران میں رہنے والے افراد ہیں وہ بھی, اور اس کے علاوہ باہر کے جو اطراف کے شہروں کے ہیں وہ افراد بھی آئے ہیں, اور اس کے علاوہ جو باہر ملکوں سے آئے ہیں, پاکستان سے, انڈیا سے, عراق سے, مختلف جگہ سے, ان سب کی پذیرائی کر رہے ہیں, ان سب کو اپنا گیسٹ بنا رہے ہیں. کل میں مسلح میں تھا تو میں نے ایک ادھے روم کے ایک ویکتی کو دیکھا کہ ان کے ہاتھ میں ایک بینر تھا چھوٹا سا لے کے, وہ کھڑے تھے کہ اگر آپ کے پاس رہنے کی جگہ نہیں ہے تو آپ ہمارے گھر میں مہمان بن جائیں. تو یہ پورا ایک کلچرل پیغام دیا ہے ایران کے اندر کہ ہم اپنے رہبر کو اس طرح سے ودا کر رہے ہیں جیسے ودا کرنے کا حق ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ بھی پیغام ہے کہ اگر کل ٹرمپ یا نیتن یاہو مارا جاتا ہے تو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ان کے جنازے میں یا ان کے فیونرل میں کتنے لوگ آتے ہیں. یعنی خود ان کے ملک کے لوگ بھی جو ہیں وہ ٹرمپ کے جنازے میں یا نیتن یاہو کے جنازے میں اتنی بڑی تعداد میں نہیں شرکت کریں گے, کیونکہ یہ لوگ استحصال کرتے ہیں, یہ لوگ ایکسپلائٹ کرتے ہیں. جس طرح سے ٹرمپ نے خود جنگ کے دوران اپنی جو ہے سمپتی بڑھانے کی کوشش کی, یا جس طرح سے پولیٹیکل کرپشن کے آروپ نیتن یاہو کے اوپر ہیں, تو کوئی کمپیئر نہیں کیا جا سکتا کہ جس طرح سے ایران کی عوام اپنے رہبر, اپنے لیڈر کو چاہتی تھی, اس طرح کہیں پہ بھی نہیں ہے. خاص طور سے ٹرمپ اور نیتن یاہو کے کیس میں تو جب بھی ان کا دنیا سے جانا ہوگا تو مجھے لگتا ہے کہ بہت ہی بری حالت میں اور بہت ہی بری طریقے سے جائیں گے, جس سے بھی واضح ہو جائے گا کہ حق پہ کون تھا اور باطل کون تھا. جی, کیا ایران بھی بدل گیا ہے نظر صاحب؟ ایک تو جنگ کے بعد کہ اس نے اپنے ملک کی طاقت کو دیکھا, اور ایک شہادت کے بعد اور یہ پروسیشن کے بعد کیا ایران بدل گیا ہے؟ ایران کے وہ لوگ میں دیکھ رہی تھی, کچھ جین زی جو ایک طرح سے ماتم کر رہے تھے, اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر روتے ہوئے, اپنے سر کو پیٹتے ہوئے کہہ رہے تھے, اور ملال سے کہہ رہے تھے کہ میں نے کیوں نہیں رہتے زندگی, یعنی کہ جب آیت اللہ علی خامنہئی حیات تھے تب میں نے کیوں نہیں ان کے بارے میں جانا, تب میں نے کیوں نہیں میں ان سے ملی یا ملا, اور اب وہ ریئلائزیشن کر رہے ہیں کہ وہ کیا تھے. تو جو ایک ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایران میں بھی یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ 100% لوگ جو ہیں وہ اس میں یقین کرتے تھے. ظاہر سی بات ہے کہ وہاں پر بھی ایک طبقہ تھا جو اس رجیم سے اپنے طریقے سے, کسی بھی طریقے سے وہ ناراض تھا, یا یقین نہیں کرتا تھا, یا بدلاؤ چاہتا تھا, یا جو بھی کچھ, اور اسی کا فائدہ اٹھانے کی امریکہ اور اسرائیل کوشش کر رہے تھے. حالانکہ پاسا پوری طریقے سے پلٹ گیا. اب تو وہ لوگ بھی جن کے اندر کچھ ناراضگی بھی تھی, وہ بھی اب اپنے ملک کے ساتھ, ملک کی جیت کے ساتھ, اس شہادت کے ساتھ, اور شہادت کے بعد بڑے مرتبے کے ساتھ آیت اللہ علی خامنہئی کی, اس سب کو جی رہے ہیں. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ اس سے پہلے شاید کبھی ایران اتنا ایک جٹ نہیں ہوا تھا جتنا ابھی یہ دیکھنے کے لیے مل رہا ہے؟ اور ایران کے ساتھ ساتھ کیا یہ بات ہم پورے مسلم ورلڈ کے لیے بھی کہہ سکتے ہیں؟ جی دیکھیے, آیت اللہ خامنہئی جس طرح کے لیڈر تھے وہ محدود نہیں رہے کسی ایک خاص طبقے کے لیے یا ایک خاص گروپ کے لیے. ان کی زندگی میں بھی ان کی کوشش یہ تھی کہ ایران کے جو مختلف فکر کے افراد ہیں ان کو جوڑ کے رکھیں. اس کو فارسی میں ایک اصطلاح یوز ہوتی ہے
जज्ब हद अक्सरी, यानी सबको जोड़ना, सबको एक साथ जज्ब करना, नजदीक लाना। और उसके लिए कभी कभी ऐसा होता है कि आप बहुत सारी चीजों को जो है इग्नोर करते हैं, बहुत सारी चीजों में अपना दिल बड़ा रखते हैं, और ये बहुत सख्त काम होता है। ये काम जीते जी आयतुल्लाह खामनेई ने किया, लेकिन शहादत के बाद जब उनके बारे में लोगों ने जाना, खास तौर से वो जो मिस कैलकुलेशन अमेरिका और इजराइल ने करी थी, अमेरिका और इजराइल को ये लग रहा था कि आयतुल्लाह खामनेई, जो जैसा कि बयान आज खुद आज या कल शायद ट्रंप ने दिया कि मैं शॉक्ड हूं कि जिस तरीके से लोग आके फ्यूनरल में शिरकत कर रहे हैं, मुझे तो लगता था कि आयतुल्लाह खामनेई से लोग नफरत करते हैं। तो ये गलत जो इनका हिसाब किताब था, गलत जो इनकी कैलकुलेशन थी कि आयतुल्लाह खामनेई से, इस्लामिक निजाम से लोग नफरत करते हैं, तो हम इसको बेस बना के यहाँ पे तख्ता पलट कर सकते हैं। लेकिन हकीकत कुछ और थी, यानी लोगों के दिल जुड़े हुए थे। एक बड़ी घटना हुई, आयतुल्लाह खामनेई की शहादत, वो एक तरह से पॉइंट बना, वो एक तरह से एक्सप्लोजन हुआ। वो जो जज्बात लोगों के दिलों में थे, वो अपनी जबानों पे नहीं ला रहे थे, या वो खुद नहीं समझ रहे थे कि हम कितना ज्यादा इस निजाम के नजदीक हैं, ये निजाम हमारी कितनी अहमियत रखता है हमारे लिए। और उसमें एक खास रोल है, मैं ये कहूंगा कि ये शायद खुदा का निजाम है कि अमेरिका और इजराइल का एक खास रोल है इस इत्तेहाद को जो है बढ़ाने में। क्योंकि जब बम गिरता है, जब अमेरिका ने बम गिराया, जब इजराइल ने बम गिराया, मिसाइल मारी, तो वहां पे ये नहीं देखा गया कि आप निजाम के सपोर्ट करने वाले हैं या निजाम के अपोजिशन वाले हैं। वहां पे एक साथ जो है वो हर तबके के लोगों को शहीद किया गया। तो ईरान के अंदर वो लोग कि जिनको लगता था कि अमेरिका हमारा दोस्त है, इजराइल हमारी मदद करने आएगा, हमें आजादी दिला देगा, और वाकई ये लोग आजादी चाहते हैं, उनको ये समझ में आ गया कि नहीं, ये हमें मिसयूज करना चाहते हैं, ये हमें अपने ही मुल्क के खिलाफ यूज करके, हमें भड़का के आपस में लड़ाना चाहते हैं ताकि अपने मफाद तक पहुंच सके। ये बहुत बड़ा काम हुआ आयतुल्लाह खामनेई की शहादत से। जिस तरीके से इमाम हुसैन की शहादत के बाद पूरे आलम इस्लाम में एक जागरूकता आई थी, उसी तरीके से ईरान के अंदर कम से कम एक ऐसी जागरूकता इस वक्त आई है कि पॉलिटिकली बहुत ज्यादा अवेयर हो गए हैं। उनको समझ में आ गया है कि आयतुल्लाह खामनेई, जिसको दुश्मन कहते थे, वो सिर्फ अपनी पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करने के लिए दुश्मन का जो है बहाना नहीं बनाते थे, बल्कि वाकई अमेरिका और इजराइल ऐसा दुश्मन है कि बार बार भी निगोशिएशन करने के बाद भी ये हम पे हमला करता है, ये बहाना बनाता है ह्यूमन राइट्स का, ये बहाना बनाता है आजादी का, लेकिन इसका असल हदफ ये है कि ये पूरी तरीके से ईरान के ऊपर अपना कंट्रोल कर ले। तो इस वजह से ईरान के अंदर जो इस वक्त जेंजी है या दूसरे जो तबके हैं, जिनको मामूली तौर पे समझा जाता है कि इनको बहुत ज्यादा पॉलिटिक्स से कोई नाता रिश्ता नहीं है, इनको बहुत ज्यादा मजहब से कोई इनका मामला नहीं है, लेकिन इस शहादत का ये असर है, रहबर की शहादत और रहबर के खून का ये असर है कि इन सारे तबकों के अंदर भी एक जागरूकता आई है, इन सारे तबकों के अंदर भी जो है एक अवेयरनेस आई है पॉलिटिक्स को लेके, मजहब को लेके, दीन को लेके। और ये समझ में आ गया है कि अगर हमें तरक्की करनी है तो अपने पैरों के ऊपर खड़ा होना है, इत्तेहाद के साथ, ईरान के हितों के लिए, अपने नेशनल हितों के लिए, और खास तौर से अपने एंटी इंपेरियलिस्ट स्टैंड को और मजबूत करने की जरूरत है। इसमें आयतुल्लाह खामनेई की शहादत का बहुत बड़ा रोल है। जी, आखिरी मेरा सवाल आपसे कि जब इमाम खुमैनी जो है, जब उनका इंतकाल हुआ था तो ईरान एक अलग तरह के दौर से गुजर रहा था। हमने देखी थी ईरान इराक की वो वॉर, उसके बाद एक बहुत मजबूती की ज़रूरत थी ईरान को, और उस वक्त में आयतुल्लाह अली खामनेई को ईरान मिला था। ईरान के ऊपर उन्होंने मेहनत की। हमने देखा कि ईरान को एक तरह से एक पिंजरे में, जैसे कह दें कि कैद कर दिया गया था, दुनिया से उसका राब्ता काट दिया गया, सैंक्शंस उसने झेले, सब कुछ उसने झेला, लेकिन उसने उस सब का जो बेहतरीन फायदा होता है कि आपने हमें दुनिया से काट दिया, लेकिन हम अपनी दुनिया में किस तरह से हम मजबूत हो रहे हैं, वो एक मिसाल जो है वो उसने पेश की। अब आगे क्या, ये सवाल है। अब जिम्मेदारी आ गई है मुश्तबा खामनेई के ऊपर, जिनको देखने के लिए लोग अभी भी बेकरार हैं। उम्मीद थी कि शायद उन्हें इस वक्त देखा जाएगा प्रोसेशन में, लेकिन शायद सिक्योरिटी वजूहात की वजह से, कारणों की वजह से उनको नहीं वो सामने आए। लेकिन 3 उनके बेटे जो हैं उनको देखा लोगों ने, और भी कई ऐसे लीडर थे IRGC के जिनको लोगों ने पहली बार देखा। मेरा सवाल ये है कि अब आगे ईरान के लिए क्या, MOU ये सब हम ये देख रहे हैं, हॉर्मूज ये भी हम देख रहे हैं कि कैसे वो सब होगा, लेकिन ईरान के लिए अब आगे क्या है? अगर फिर से अगर हमला हो जाता है, सबको देखकर एक तरह का बेचैन बेकरार अमेरिका इजराइल हो जाता है जो हो रहा है, तो क्या ईरान उसके लिए भी तैयार है? जी, बिल्कुल ऐसे ही है। ईरान इस वक्त पूरी तरह से तैयारी कर चुका है, तैयार है, और ख़ास तौर से जो इस तरफ आपने इशारा किया वो वाक़ई दर्शकों को जानने की बहुत ज़रूरत है। इसमें वो जाने इस बात को कि ईरान जब आयतुल्लाह खामनेई को मिला तो 8 साल की जंग के बाद उनको मिला,
اور اس سے پہلے بھی شاہ کا دور تھا، شاہ کے دور کے بعد جو کرپشن تھا اس میں تعلیمات کا جو نظام بہت کمزور تھا، پھر 8 سال جنگ کا، تو ایک ملک اندر سے کافی کمزور ملک آیت اللہ خامنہ کو ملا تھا. اس ملک کو آج اس لیول تک پہنچایا 35-37 سال کے اندر کہ امریکہ جیسی سپر پاور کے آگے نہ صرف وہ ٹکا ہوا ہے بلکہ امریکہ کو اپنے اس کے گھٹنوں پہ لے آیا ہے. تو یہ واقعا سمجھ میں آتا ہے کہ کتنی بصیرت کے ساتھ، کتنی ایفیشنسی کے ساتھ رہبری کی ہے، لیڈرشپ کی ہے آیت اللہ خامنئی نے ایران کے اندر ان ساری مشکلات کے ساتھ کہ سینکشنز آپ کے ساتھ ہیں. ہر سال جب سے ایران کے اندر انقلاب آیا ہے، خاص طور جب سے آیت اللہ خامنئی بنے تھے، کوئی بھی سال ایسا نہیں ہوتا تھا کہ پروٹیسٹ کے نام پہ رائٹس نہ ہو، کہیں پہ کسی طرح کا دنگا نہ بھڑکایا جائے، باہر کے جاسوسی کاروائی کے ذریعے کچھ لوگوں کو مارا نہ جائے. ہر بار مسلسل یہ چلتا رہا، مختلف طرح کے فتنے پھیلائے گئے، لیکن ان سب کے بیچ آیت اللہ خامنئی ایک کمزور دیش کو جو ہے ایک مضبوط دیش میں تبدیل کیا انہوں نے. اور یہ جو پاتھ ہے ڈیولپمنٹ کا، یہ پاتھ ابھی جو ہے کنٹینیو رہنے والا ہے. ایک مشہور جملہ ہے جس کو وہ بہت نقل کیا کرتے تھے، آیت اللہ امام خمینی سے خود رہبر نقل کیا کرتے تھے آیت اللہ خامنئی، کہتے تھے ما می توانیم، یعنی وی کین ڈو، ہم کر سکتے ہیں. اور یہی ایک طرح سے شعار دیا انہوں نے اس نسل کو جو نسل اب بوڑھی ہو گئی ہے، جن کو ہم دیکھتے ہیں وہ کمانڈر ہیں، یا جیسے قاسم سلیمانی تھے، آیت اللہ رئیسی جب وہ اس زمانے میں جوان تھے، جب رہبر آیت اللہ خامنئی رہبر بنے تھے، انہوں نے یہ پیغام دیا کہ اگر ہمارے اوپر سینکشن لگائے جا رہے ہیں تو یہ ہمارے لیے بہترین موقع ہے کہ ہم اپنے اندر ہی اتنا ڈیولپمنٹ کریں کہ باہر کسی کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہ رہے. آج دیکھیے دنیا کے اندر خاص طور سے ڈیفنس میں کیا ہوتا ہے، ملکوں کو یہ لگتا ہے، دیش کو یہ لگتا ہے، مختلف ملکوں کو، کہ ہم باہر سے کوئی جیٹ منگا لیں گے، باہر سے ٹیکنالوجی منگا لیں گے تو ہم مضبوط ہو جائیں گے. لیکن اس کا سیدھا سیدھا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کم سے کم اس ملک کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہو گئے. ایران کے اندر جو پازیٹیو چیز رہی وہ یہ کہ ایران نے، کیونکہ ایران کے اوپر سینکشن سے کوئی ان کو کوئی سامان بیچتا نہیں تھا، تو انہوں نے خود سے وہ ڈیولپمنٹ کیا کہ آج ایران ٹیکنالوجی کے اعتبار سے جو ہے دنیا کے پیش رفتہ ترین ڈیولپڈ کنٹریز کے اندر شامل ہوتے ہیں. جو میسائل ٹیکنالوجی، جو ڈرون ٹیکنالوجی آج ایران کے اندر ہے، اور دوسرے ملک ان کو کاپی کر رہے ہیں. یو ایس اور رشیا جیسے ملک جو ہے ایران کی ٹیکنالوجی کو کاپی کر رہے ہیں. تو یہ بتاتا ہے کہ جب خود اعتمادی آ جاتی ہے کسی ملت کے اندر، کسی ملک کے اندر، تو وہ ترقی کی راہیں گامزن کرتا ہے، اور یہی راہیں اب آگے بڑھتی رہیں گی. یہ مشہور جملہ ہے کہ رہبر نے کہا تھا کہ اب جو ہمارا یہ جو دور ہے، اب یہ دور اور زیادہ ترقی کا آنے والا ہے. اگر میں اس لیول پہ کہوں جنگی حالات کے اعتبار سے، جس طرح سے ریونج کی بات اس وقت اٹھ رہی ہے، جنازے کے جو پروگرام ہو رہے ہیں اس کے دوران بڑے پیمانے پہ ریونج کی بات اٹھ رہی ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے یہاں کے بعد ایک نیا دور ہمیں دیکھنے کو ملے جنگ کے میدان میں اور ڈپلومیسی کے میدان میں بھی. ابھی تک شاعراً جتنی بھی شرط تھی ایم او یو کی، بہت کم ایسی شرط ہیں جس کے اوپر جو ہے آگے جو ہے جس کو بریک نہ کیا ہو یو ایس نے، چاہے وہ لبنان کے اندر جنگ کی بات ہو، لبنان خالی کرنے کی بات ہو، $300 بلین کے لیے کمیٹی بنانے کی بات ہو، $12 ملین دینے کی بات ہو، کسی بھی جو ایم او یو کے پوائنٹس ہے اس کو پوری طرح سے امپلیمنٹ نہیں کیا. تو ایران کے پاس مجھے لگتا ہے بہت سارے ویلڈ پوائنٹ ہیں اس ایم او یو سے باہر نکلنے سے، یا یو ایس کے اوپر پریشر بنانے کے لیے، یا اسٹریٹ آف ہرمز کو بند کرنے کے لیے، یا باب المندب کو بھی جو ہے بند کرنے کا آپشن ہے. تو بہت سارے سینیریوز ابھی یہاں سے دکھ رہے ہیں، لیکن فی الحال کیونکہ ایران کا پورا فوکس سیکیورٹی اور سکون کے ساتھ اس پورے فیونرل پروسیس کو کمپلیٹ کرنے میں ہے، تو مجھے لگتا ہے 3-4 دن کافی امپورٹنٹ ہے کہ یہ صحیح طریقے سے بنا کسی حادثے سے گزر جائیں. اس کے بعد جو ریئیکشن یو ایس اور اسرائیل کی طرف سے ہوگا، ایم او یو میں جو باتیں کہی گئی تھی ان پہ امپلیمنٹ ہوگا یا نہیں ہوگا، اس کو لے کے ایران کا رخ میرے خیال سے سخت ہونے والا ہے، خاص طور سے پبلک اوپینین کی وجہ سے. ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہ آپ کے درشکوں کے لیے میں بتانا چاہوں گا کہ جتنا زیادہ پبلک کا ڈائریکٹ ریلیشن ہے یہاں کے سسٹم سے، مجھے لگتا ہے کہ اگر اسٹڈی کیا جائے تو دنیا میں کہیں پہ بھی نہیں ہے کہ ڈائریکٹلی پبلک جو ہے وہ بات کہتی ہے، مطالبہ کرتی ہے، اس کے اوپر سرکار آ کے اپنا فیصلہ کرتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک بار ووٹ دے دیا اور پھر 4 سال 5 سال تک آپ کو کوئی بھی پوچھنے نہیں آ رہا. نہیں، پبلک کا پارٹیسپیشن ہے. وہ جو ڈیموکریسی کے بارے میں کہا جاتا ہے، اس ڈیموکریسی کو محسوس کیا جا سکتا ہے ایران کے اندر. تو مجھے جو لگتا ہے کہ پبلک اوپینین اس وقت ریونج کو لے کے ہے، کل ٹرمپ کے پوسٹرز پینل چل رہے ہیں اور ریڈ کلر کے فلیگ جتنے زیادہ ان میں ہیں. تو ایران کے اندر اگر ایم او یو کو صحیح سے امپلیمنٹ نہیں کیا امریکہ نے، تو ایران کے اندر ایک کڑا رخ دیکھنے کو مل سکتا ہے آنے والے دنوں میں. اور اس کے ریپلائی میں اگر امریکہ کوئی حرکت کرتا ہے، کوئی مس کیلکولیشن دوبارہ کرتا ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ ایران دوبارہ ایک بڑے پیمانے پہ ان کو جواب دے گا. جی بالکل امپورٹنٹ آپ بات کہہ رہے ہیں، اور پبلک اوپینین جو ہے وہ اسی طرف جا رہا ہے، یعنی کہ جو لوگ ہیں وہ تھکے نہیں ہیں. وہ یہ نہیں کرے کہ چلیے ہو گئے، آپ نے جنگ جیت لی، اوکے فائن، فیونرل ہو گیا، اب بیٹھیے، اب آگے کی باتیں کریے، بلکہ
वो और ज़्यादा ये कह रहे हैं कि जो हमारे रहबर शहीद हुए हैं, अब हमें इसका रिवेंज लेने की ज़रूरत है, और अभी ये रिवेंज जो है वो पूरा नहीं हुआ है, और इस जज्बात के साथ गम, गुस्सा, सब कुछ जो है वो एक साथ तैर रहा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा आने वाला, हम देखेंगे हफ्ता, खासतौर पे 11 तारीख को जिस तरह से बातचीत का फिर से दौर शुरू होने वाला है इस पॉज के बाद, तो वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और अमेरिका और इजराइल तो खैर इस बातचीत का हिस्सा है ही नहीं, लेकिन कतर, अमेरिका और पाकिस्तान ये है साथ में, देखना बहुत महत्वपूर्ण होगा कि आगे क्या होता है। बहुत शुक्रिया नजर साहब आपका इस कार्यक्रम का हिस्सा बनने के लिए, अपना वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। जी शुक्रिया आप तमाम दर्शकों का भी।